तख्ती नंबर 13 मश्क तशदीद। कायदा नून और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। कायदा रा साकिन से पहले भी अगर सुकून हो तो इससे पिछले हर्फ को देखेंगे, अगर उस पर ज़बर या पेश हो तो रा साकिन को मोटा करेंगे और अगर ज़ेर हो तो रा साकिन को बारीक पढ़ेंगे। बुर्रिज़ा बारा पेश बुर्रा ज़ेर्री बुर्री ज़ा ज़बर ज़ा बुर्रिज़ा। हुस्सिला हा साद पेश हुस्सा ज़ेर सी हुस्सी लाम ज़बर ला हुस्सिला। सद्दक़ा साद दाल ज़बर सद दाल ज़बर दा सद्द क़ाफ ज़बर क़ा सद्दक़ा। अद्दद आइन दाल ज़बर अद दाल ज़बर दा अद्द दाल ज़बर दा अद्दद। क़द्दर क़ाफ दाल ज़बर क़द दाल ज़बर दा क़द्द रा ज़बर रा क़द्दर। कज़्ज़ब काफ दाल ज़बर कज़ दाल ज़बर दा कज़्ज़ बा ज़बर बा कज़्ज़ब। नअम नून आइन ज़बर न आइन ज़बर आ नअ मीम ज़बर मा नअम। यज़ुन्नु या ज़बर या ज़ा नून पेश ज़ुन यज़ुन नून पेश नु यज़ुन्नु। यहुज़्ज़ु या ज़बर या हा ज़ाद पेश हुज़ यहुज़्ज़ ज़ाद पेश ज़ु यहुज़्ज़ु। जन्नतिन जीम नून ज़बर जन नून ज़बर ना जन्न तादो ज़ेर तिन जन्नतिन। ज़र्रतिन ज़ाल रा ज़बर ज़र रा ज़बर रा ज़र्रा तादो ज़ेर तिन ज़र्रतिन। क़ुव्वतिन क़ाफ को पेश क़ु वाव ज़बर वा क़ुव्व तादो ज़ेर तिन क़ुव्वतिन। कर्रतुन काफ रा ज़बर कर रा ज़बर रा कर्र तादो पेश तुन कर्रतुन। सुअरत सीन आइन पे सुअइन ज़ेरई सुअई रा ता ज़बर रत सुअरत। قدمت قاف دال زبر قد دال زبر دا قد ميم تا زبر مت قدمت. كذبت كاف ذال زبر كذ ذال زبر ذا كذ با تا زبر بت كذبت. زوجت زامو پیش زو و زيروي زوي جيم تا زبر جت زوجت. سجرت سين جيم पे सुज जीम जेर जी सुजी राता ज़बरत सुजिरत। फुजिरत फा जीम पेश फुज जीम जेर जी फुजी राता ज़बरत फुजिरत। सुयिरत सीन या पे सुय्या जेर ये सुय्यी राता ज़बरत सुयिरत। उत्तिलत आइन ता पेश उत्ता जेर ती उत्ती لام تا زبرلت عطلت. كورت كاف واو بيش كو واو زيروي كوي را تا زبرت كورت. تطلع تا طا زبر تط طا زبر طا تطا لام زيرلي عين بيش عو تطلع. تحدث تا بيشتو حدال زبر حدال زير دي تحدي ثابيسو تحدث. نيسر نون بيشنو ياسين زبر يس سين زير سي نيسي را بيشرو نيسر. هم البينة ها بيشه ميم لام بيشمل هم بايا زبر بيا زير هم البي نون زبنا تا پیشتو هم البينة ها پیش هو البينة
همزة لام زبر ال با يا زبر بي البي يا زيري البي نون زبرنا البينة تا بيشتو البينة قيمة قاف يا زبر قي يا زيري قي ميم زبر ما قيمة تدو بيشتن قيمة عشية عين زبر ع شين يا زير شي عشي يا زبر يا عشية تدو زبرتن عشية مذكر ميم بيشمو ذال كاف زبر ذك كاف زير كي مذكي رادو بيشرن مذكر أيانا همزة يا زبر أي يا ألف زبر يا أيا نون زبرنا أيانا إياك همزة يا زير إي يا زبر يا إيا كاف زبر كا إياك لله لام لام زير لل لام كلا زبر لا لله هذه لله تجلى تا زبرت جيم لام زبر جل تجل لام كلا زبر لا تجلى تصدى تا زبرت صاد دال زبر صد تصد دال كلا زبر دا تصدى تزكى تا زبرت زا كاف زبر زك تزك كاف كلا زبر كا تزكى تولى تا زبرت واو لام زبر ول تول لام كلا زبر لا تولى توابا تا واو زبر تو واو ألف زبر و توا بعد زبر بن توابا وقف توابا سجاجا ساجيم زبر سج جيم ألف زبر جا سجا جيم دو زبر جن سجاجا غساقا غين سين زبر غس سين ألف زبر سا غسا قاف دو زبر قن غساقا فعال فاعين زبر فع عين ألف زبر ع فع لام دو بيشلن فعال كذابا كاف زال زير كذال ألف زبر ذا كذا بعد زبر بن كذابا وهاجا ووها زبر وها لزبرها وها جيم دو زبر جن وهاجا ممددة ميم بيشمو ميم دال زبر مد ممد دال زبر دا ممد دال زبر دا تدو زيتين ممددة وقف ممددة مكرمة ميم بيشمو كاف را زبر كر مكر را زبر را مكر ميم زبر ما مكرمة تدو زيتين مكرمة مطهرة ميم بيشمو طه زبر طه مطه ها زبرها مطه را زبر را تدو زيت مطهرة والسماء واو سين زبر والسين زبر سا والسا ميم ألف زبر ما همزة زير إي والسماء والترائب ووتا زبر وتا زبرتا وتا را ألف زبر را والترى همزة زير إي
बाज़ेर भी वत्तराइब वन्नाशितात वाव नून ज़बर वन नून खड़ा ज़बर ना वन्ना शिन ज़ेर शी वन्नाशि ता खड़ा ज़बर ता ता ज़ेर ती वन्नाशितात वन्नाज़िआत वाव नून ज़बर वन नून खड़ा ज़बर ना वन्ना ज़ा ज़ेर ज़ी वन्नाज़ि आइन खड़ा ज़बर आ ता ज़ेर ती वन्नाज़िआत वस्साबिहात वाव सीन ज़बर वस सीन खड़ा ज़बर सा वस्सा बाज़ेर भी वस्साबि हा खड़ा ज़बर हा वस्साबिहा ता ज़ेर ती वस्साबिहात फस्साबिक़ात फा सीन ज़बर फस सीन खड़ा ज़बर सा फस्सा बाज़ेर भी फस्साबि क़ाफ खड़ा ज़बर क़ा ता ज़ेर ती फस्साबिक़ात फल्मुदब्बिरात फलाम ज़बर फल मीम पेशमु फल्मु दाल बा ज़बर दब्बा ज़ेर भी फल्मुदब्बि रा खड़ा ज़बर रा ता ज़ेर ती फल्मुदब्बिरात तुबला السرائر تابا पेश तुब लाम सीन ज़बर लस तुबलस सीन ज़बर सा तुबलस रा अलिफ ज़बर रा हमज़ा ज़ेर ए तुबलस सराइ रा पेश रो तुबलस السرائر فمهل الكافرين فا ज़बर फा मीम हा ज़बर मह फमह हा ज़ेर ही फमह ही लाम लाम ज़ेर लिल फमहहिलिल काफ कला ज़बर का फा ज़ेर फी फमहहिलिल काफी राया ज़ेर री नून ज़बर ना फमहहिलिल काफिरीन बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्नसि बालाम ज़ेर बिल खानून पेश खुन बिलखुन नून ज़बर ना बिलखुन्न सीन लाम ज़ेर सिल बिलखुन्नसिल जिम ज़बर जा वाव अलिफ ज़बर वा बिलखुन्नसिल जवा रा लाम ज़ेर रिल बिलखुन्नसिल जवारिल काफ नून पेश कुन नून ज़बर ना कुन्न सीन ज़ेर सी कुन्नसि बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्नसि वक़फ बिलखुन्नसिल जवारिल कुन्नस اهدنا الصراط المستقيم همزة هذه دال زير دي اهدي نون صاد زبر نص صاد زير صي اهدنا الصي راء ألف زبر را اهدنا الصراط طالام زبر طل اهدنا الصراط ميم سين بيش مس تا زبر تا مست قاف يا زير قي ميم زبر ما مستقيم اهدنا الصراط المستقيم وقف اهدنا الصراط المستقيم अगर ये नूरानी कायदा आपने बच्चे को पूरी मेहनत के साथ हिज्जे और रवां दोनों तरह खूब याद करवा दिया तो इंशाअल्लाह ताला ये मेहनत आपकी रंग लाएगी और कुरान करीम को बच्चा आसानी से पढ़ सकेगा।